यूटिलिटी स्टोर्स के लिए 6 अरब 37 करोड़ 10 लाख रुपए का रमजान पैकेज मंजूर। वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख की जेर सदारत ECC इजलास में फैसला किया गया। रमजान पैकेज के तहत 19 अशिया जरूरिया पर 10-15 रुपए तक सब्सिडी तजवीज। इत्तलाक 1 अप्रैल से होगा। 30 जून 2022 तक कपास दरामद करने की इजाजत भी दे दी गई। पंजाब हुकूमत का रमजान से पहले रमजान बाजार लगाने का फैसला। फैसलाबाद डिवीजन समेत सूबा भर में 305 बाजार लगेंगे। 25 शाबान से 20 रमजान तक रमजान बाजार बाज़ान ईद बाजारों में मुंतकिल किए जाएंगे। फैसलाबाद समेत पंजाब के 7 अजला कोरोना के निशाने पर। कोरोना के बढ़ते केसेस पर NCOC का फैसलाबाद के स्कूल्स बंद करने का फैसला। स्कूल्स 2 हफ्तों के लिए 15 से 28 मार्च तक बंद होंगे। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद की इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग। NCOC की मुल्क भर के तफरीही पार्क्स शाम 6 बजे बंद करने की सिफारिश। रेस्टोरेंट्स और इंडोर सर्विसेज पर बंदिश का इतलाक 15 अप्रैल तक बरकरार। शादी हॉल्स भी पुरानी पॉलिसी पर काम जारी रखेंगे। डिवीजन भर में कोरोना के 24 घंटों के दौरान 64 नए शिकार। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिस के 2 एहलकारों में वायरस की तशखीस। चनाब कॉलेज चनियोट की नर्सरी की तालिबा में वायरस की तस्दीक पर क्लासरूम सील। पंजाब भर में कोरोना वैक्सीनेशन के दूसरे मरहले का आगाज। 60 साल से ज्यादा उम्र के अफराद को मुफ्त वैक्सीनेशन लगाई जाएगी। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद मोहम्मद अली ने समनाबाद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। पंजाब में सीनियर अफसरान नजरअंदाज। जूनियर बड़े ओहदों पर तैनात। ग्रेड 18 के अफसरान 16 अजला के डिप्टी कमिश्नर्स तैनात। 18वें ग्रेड के अफसर फयाज माहौल DC झंग, मोहम्मद रियाज DC चनियोट। डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद भी 18वें ग्रेड के अफसर। बिजली सारिफीन हो जाएं तैयार। नए बिलों में होगी पुरानी वसूलियां। 1-2 नहीं, पूरे 8 माह की फ्यूल एडजस्टमेंट का नजला अवाम पर गिरेगा। नेपरा की नवंबर 2019 से जून 2020 तक फ्यूल एडजस्टमेंट की इजाजत पर अमल दरामद होगा। हुकूमत की जानिब से आज मंजूरी मुतवक्के। रवा साल झंग के गन्ने के जेरे काश रकबे में बड़ा इजाफा। महकमा ज़राअत के आदाद शुमार के मुताबिक काश 2 लाख एकड़ से तजावुज कर गई। क्रशिंग के दौरान गन्ने की फी मन कीमत 370 रुपए रिकॉर्ड की गई। तलबा और छोटे पैमाने पर ऑनलाइन कारोबार करने वालों के लिए एक नई मुश्किल। इस्तेमाल शुदा दरामदी कंप्यूटर, लैपटॉप, प्रिंटर, USB और दीगर IT मसनूआत मजीद महंगी। ड्यूटीज में 30 से 40% इजाफा कर दिया गया। मुल्की मईशत में अहम किरदार, 70% नौकरियां देने वाला SME सेक्टर भी मुश्किलात में। मुल्की मईशत की मजबूती और बेरोजगारी दूर करने के लिए सेक्टर को सहूलियात देने होंगी। सर फहरिस्त आला फैसलाबाद चेंबर ऑफ स्मॉल ट्रेडर एंड इंडस्ट्रीज मियां जफर इकबाल का मुतालबा। बेरोजगारी में इजाफे पर कॉटन पावर लूम ओनर्स ने भी हुकूमत को खत लिख दिया। टैक्स दफ्तर नहीं तो सब दफ्तर ही बना दें। फैसलाबाद रीजन की सालाना 1 अरब से जायद कारोबार करने वाली कंपनीज की रजिस्ट्रेशन लार्ज टैक्स पेयर दफ्तर मुल्तान मुंतकिल। दफ्तर सैकड़ों किलोमीटर दूर होने के बायस मुश्किलात का सामना है। टैक्स बार ने फैसलाबाद में सब दफ्तर बनाने का मुतालबा कर दिया। टैक्सेस सब लेकिन सहूलियात कोई नहीं। फैसलाबाद की स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट मसाइलिस्तान बन गई। सड़क पर तजावुजात के बायस रास्ते तंग हो गए। पूछने वाला कोई नहीं। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के हुदूद से बाहर होने के बावजूद प्रॉपर्टी टैक्स लागू। बगैर मंजूरी एडजस्टमेंट कराए जाने वाले रिफंड्स के ऑडिट का फैसला। FBI केसेस की छानबीन करेगा। मुतल्लिका टैक्स नाहदहिंदगान से तफसीलात तलब।
ضلع چنیوٹ کے سب سے بڑے سرکاری ہسپتال میں لیبارٹری ٹیسٹ اور ایکس رے نظام کمپیوٹرائز نہ ہو سکا۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال انتظامیہ ماہانہ لاکھوں روپے اکٹھا کرنے لگی۔ خرد برد کا خدشہ، مریضوں نے سسٹم کمپیوٹرائز کرانے کا مطالبہ کر دیا۔ ماحولیاتی آلودگی صنعتی شہر کے لیے بڑا چیلنج، فضائی اور آبی آلودگی پھیلانے والوں کے خلاف بڑے کریک ڈاؤن کی تیاری۔ کون سی فیکٹری کتنی آلودگی پھیلاتی ہے، کس ڈائنگ یونٹ سے کتنا زہریلا پانی خارج ہو رہا ہے، محکمہ ماحولیات فیصل آباد اعداد و شمار اکٹھا کرے گا، متعلقہ انسپکٹر رپورٹ بنائے گا۔ ضلع کچہری جھنگ میں سیوریج مسائل کا حل ممکن نہ ہو پایا۔ کئی دہائیاں قبل بننے والا سیوریج نظام موجودہ ضروریات کے سامنے ٹھپ، مرکزی گیٹ کے سامنے گندا پانی جمع رہنے لگا، وکلاء اور سائلین کو پریشانی کا سامنا۔ رجانہ سمندری روڈ کی کئی سالوں بعد بالآخر سنی گئی۔ حکومت کی جانب سے 12.5 کروڑ روپے کے فنڈز جاری، انتظامیہ نے مئی کے آخر تک کام مکمل کرنے کی نوید سنا دی۔ انسداد ڈینگی کے سلسلے میں فیصل آباد کی ڈسٹرکٹ ایمرجنسی ریسپانس کمیٹی کا اجلاس، بیشتر افسران غیر حاضر۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی برہم، متعلقہ محکموں کے سیکریٹریز کو شکایات بھجوانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان بزدار سے ایم این اے ریاض فتیانہ کی ملاقات، حلقہ مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ کی ریاض فتیانہ کے حلقے میں مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت جاری۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے دکانوں اور کمرشل اداروں میں باسکٹ رکھنا لازمی قرار دے دیا۔ باسکٹ نہ ہونے کی صورت میں بھاری جرمانے کیے جائیں گے۔ کمپنی حکام کے مطابق باسکٹ سے کوڑا اکٹھا کر کے وقت اور وسائل بچائے جا سکتے ہیں۔ فیسکو میں 66 کے وی گرڈ کا 132 کے وی میں اپ گریڈ، ترسیلی نظام چلانے کے لیے 206 نئی آسامیوں پر عملے کی اشد ضرورت۔ فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز نے اسسٹنٹ انجینئر، ASSA اور فٹرز سمیت دیگر بھرتیوں کی منظوری دے دی۔ ہائر ایجوکیشن کی جانب سے سرکاری کالجز میں مستقل پرنسپلز کی خالی سیٹوں کی تفصیلات طلب، مستقل پرنسپل کی تعیناتی تک سینئر ترین فیکلٹی ممبر کو پرنسپل کا اضافی چارج دیا جائے گا۔ نامزد عارضی پرنسپل کو تمام مالی اختیارات دینے کی بھی ہدایت۔ تھانہ منصور آباد کے پولیس اہلکاروں نے سر بازار عدالت لگا لی۔ چیکنگ کے نام پر شہریوں سے ناروا سلوک، شہری کو تھپڑ مارنے کی فوٹیج سٹی 41 کو موصول، کانسٹیبل فیصل اور یاسین کو دیکھا جا سکتا ہے۔ انصاف کی راہ میں فیصل آباد پولیس کی غفلت اور روایتی سستی بڑی رکاوٹ۔ 2 ماہ میں درج 70% سنگین مقدمات کی تفتیش مکمل ہوئی، نہ ہی چالان عدالتوں میں پیش۔ قتل، اقدام قتل، ڈکیتی، چوری اور راہزنی کے 64 اور 62 مقدمات تاحال زیر تفتیش۔ ایس پی پیٹرولنگ فیصل آباد ریجن مرزا انجم کمال نے چارج سنبھال لیا۔ پیٹرولنگ پولیس کے دستے کی سلامی، دفتری سٹاف نے پرتپاک استقبال کیا۔ مہر سعید سیال، ڈی ایس پی پیٹرولنگ پولیس ٹوبہ ٹیک سنگھ تعینات۔ فیصل آباد کوہ نور چوک میں ٹریفک پولیس کی آگاہی کیمپ، چیف ٹریفک آفیسر شہزادہ عمر نے شہریوں میں ہیلمٹ تقسیم کیے، عوام کو ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کی اہمیت اور افادیت بتائی۔ ایم این اے قیصر احمد شیخ کے فرزند عرفان قیصر شیخ انتقال کر گئے۔ مرحوم ٹویوٹا کے چیئرمین اور لاہور چیمبر آف کامرس کے صدر رہ چکے ہیں۔ سیاسی اور سماجی حلقوں کا اظہار افسوس۔